बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे कार केक। बहुत ही इजी, बहुत ही मज़े का केक है और आपको ज़रूर अच्छा लगेगा अगर आप इसको ट्राई करेंगे तो। और बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा होगा। स्पंज बनाने के लिए हमें चाहिए 4 अंडे, चीनी 3/4 कप, बेकिंग पाउडर हम लेंगे 1 टीस्पून, मैदा हमें चाहिए होगा 1 कप और वनीला एसेंस हम लेंगे 3 से 4 ड्रॉप या 2 से 3 ड्रॉप, जितने आप अपने हस मुताबिक डाल लें। सबसे पहले हमने पैन को ग्रीस कर लिया। ये रेसिपी मैंने आपको पहले भी बताई हुई है, लेकिन इसमें एक थोड़ा सा डिफरेंस है जो मैं आपको अभी बताऊंगी। इसमें मैंने ये किया कि अंडों को और अंडों की सफ़ेदी और जर्दी को अलहदा कर लिया है। सबसे पहले हम अंडों की सफ़ेदी को बीट करेंगे, क्योंकि अगर हम सफ़ेदी को और जर्दी को साथ बीट करते हैं तो हमें ये आइडिया ही नहीं होता है कि हम किस वक्त तक हमने बीट करना है। उसमें हम ज़्यादा बीट कर देते हैं और जो अंडों की जर्दी है वो फट जाती है। अंडों की सफ़ेदी और चीनी को मैंने एक साथ बीट कर लिया। मैंने चीनी पिसी हुई नहीं ली थी, नॉर्मल शुगर ली थी मैंने। अच्छी तरह से जब ये बीट हो गए तो मैंने इसमें थोड़ा 2 जर्दियाँ मिला दी अंडों की और इनको हल्के हाथ से बीट कर लिया। थोड़ा थोड़ा बीट करना है। इसके बाद सफ़ेद अंडों की जर्दी को ज़्यादा नहीं फेंटा जाता है, वरना वो फट जाती है और केक अच्छा नहीं बनता है। सफ़ेदी में जर्दी ऐड करने के बाद हमने थोड़ा सा इसको मिक्स किया और बीटर चलाना बंद कर दिया। मैदे में हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून जो हमने बेकिंग पाउडर लिया था उसको। ये रेसिपी मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, इसलिए मैं जल्दी जल्दी में थोड़ा थोड़ा आपको बता रही हूँ। ये मैदा हमने मिक्स करना है इस मिक्सचर में, अंडों के मिक्सचर में। उससे पहले हमने इसमें 2 से 3 ड्रॉप वनीला एसेंस के डाल लिए, ताकि अंडों की जो स्मेल होती है वो ना आए। ये ऑप्शनल है, आप अगर इसको स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। मैदा हमने थोड़ा सा डाला, इसको 2 से 3 पार्ट्स में हमने डालना होता है, एक दफ़ा में हम नहीं डालते हैं। उसके बाद क्लॉकवाइज चलाएं स्पैचुला को और सेंटर में से एक दफ़ा चला लें। हल्के हाथ से मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से मिक्स नहीं करना है। दूसरी दफ़ा मैदा इसमें ऐड किया और थोड़ा सा हमने बचा लिया लास्ट टाइम के लिए। इसको भी उसी तरह मिक्स कर लें। जब आपको यकीन हो जाए कि इसमें अब खुश्क मैदा नहीं बचा है तो हम जो लास्ट वाला था वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। अब हम जो लास्ट में मैदा था थोड़ा सा उसको भी इसमें ऐड कर दिया और मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिक्स करना है इसको, ताकि बीच में खुश्क मैदा ना रहे। ये हो गया अच्छी तरह से मिक्स। इसके बाद मैंने मोल्ड को ग्रीस किया हुआ था पहले से और उसमें पेपर भी रख दिया है। हाफ़ जो मिक्सचर है वो मैं इसमें डाल लूँगी। हाफ़ भी काफ़ी है। जब ये पक के ऊपर आएगा तो ये फुल हो जाएगा, ऊपर तक आ जाएगा। इसको टैप कर लें अच्छी तरह से। पतीले को मैंने 15 से 20 मिनट के लिए पहले से प्री हीट करके रखा हुआ था। जितनी देर में हमारा केक भी बेक होगा उतनी देर में हम विपिंग क्रीम को विप कर लेते हैं, बीट कर लेते हैं। 1 कप मैंने विपिंग क्रीम ली है। विपिंग क्रीम आपकी ठंडी बिल्कुल चिल होनी चाहिए। उसमें पहले हमने आहिस्ता स्पीड में बीटर चलाना है और फिर उसके बाद तेज़ स्पीड में इसको 4 से 5 मिनट तक बीट करना है। इसके बीट होने की निशानी है कि आप जब बाउल को उल्टा करेंगे तो ये अपनी जगह से हिलेगी नहीं। इसका मतलब ये बीट हो चुकी है। 35 मिनट के बाद मैंने केक को निकाल लिया बाहर। पतीले में ये जल्दी बेक हो गया था ओवन उसकी निस्बत प्रेशर कुकर की निस्बत। ये आपके बर्तन पे है कि आप अपने बर्तन को, अगर आपका बर्तन का जो है वो पतले हैं, पतला बर्तन लिया आपने तो उसमें जल्दी भी बेक हो सकता है। आपने उसको अपने टाइम के हिसाब से निकाल लेना है। इसको ठंडा करने के बाद मैंने उसको ऊपर से बराबर करने के लिए थोड़ा थोड़ा काट लिया है, ताकि दोनों तरफ से एक जैसा हो जाए। एक तरफ से मेरा केक थोड़ा बड़ा था, मोटा था, और दूसरी तरफ से थोड़ा सा नीचे था। साइडों से भी इसको काट लें ताकि बिल्कुल बराबर हो जाए। उसके बाद मैं इसके पीस कर लूँगी। काफ़ी बड़ा मेरा केक था तो इसके इजीली मैंने 4 पीस बना लिए। 1 2,
دوسرا پیس، اور اس کے بعد اتنی جگہ ہے کہ میرا تیسرا اور چوتھا پیس آسانی سے نکل آئے گا اس میں سے۔ 4 پیس میں نے اس کے کر لیے۔ اب ایک پیس میں نے نیچے رکھا اور اس کو سوک کر لیا چینی اور پانی سے۔ پانی میں میں نے چینی مکس کر کے اس پانی سے اس کو سوک کر لیا۔ یہ بہت اہم آپ کا پارٹ ہوگا کیک کا۔ اگر آپ اس کو سوک نہیں کریں گے تو تھوڑا سا آپ کا ڈرائینیس آئے گی کیک میں۔ اس کو سوک کرنے سے بالکل آپ کا کیک بیکری والوں کی طرح سافٹ بنے گا۔ اس کے اوپر میں نے وپنگ کریم جو وپ کی تھی وہ لگا لی۔ بہت تھک لیئر نہیں لگائیں گے، تھوڑی پتلی ہم لگائیں گے، اس کو پتلی لیئر لگائیں گے۔ اس طرح بہت کریمی ہو جاتا ہے اور پھر اچھا نہیں لگتا ہے کھانے میں۔ دوسرا پارٹ اس کا رکھ لیا اور اس کو بھی سوک کر لیا پانی سے، جس میں نے چینی ایڈ کر کے رکھی ہوئی تھی۔ اس کے اوپر بھی ہم اسی طرح کریم کو لگا لیں گے۔ اچھی طرح سے چاروں طرف کریم کو لگا لیا۔ جو سائڈوں پہ لگی ہوئی تھی ایکسٹرا اس کو بھی میں نے ساتھ ہی ایسے کر لیا کہ سائڈوں سے بھی کور ہو جائے میرا کیک ساتھ ساتھ۔ اس کے بعد میں رکھوں گی اس کے اوپر تیسری لیئر کیک کی اور اس کو بھی کور کر لوں گی سوک کرنے کے بعد۔ یہاں سے مجھ سے ویڈیو نہیں بن سکی۔ میں سمجھ رہی تھی کہ ویڈیو بن رہی ہے لیکن ویڈیو نہیں بنی، اور ایڈیٹنگ میں نے دیکھا کہ ویڈیو نہیں بن سکی۔ اس کے لیے سوری۔ جو چوتھی لیئر تھی اس کو میں نے ہاف میں سے کٹ کر کے دونوں اوپر نیچے رکھ کے درمیان میں کیک کے رکھ دیا اور اوپر سے سارا کور کر دیا کیک کو، تو یہ شیپ میرے پاس کیک کی آ گئی ہے۔ کریم کو ساری طرف سیٹ کر لیں۔ سیٹ کرنے کے بعد جب ساری طرف کریم صحیح سے لگ جائے پھر میں نے اس میں پائپنگ بیگ میں ڈال لی پنک کلر کی کریم۔ اس میں کریم میں نے پنک کلر ایڈ کر لیا تھا، یہ لائٹ پنک کلر بن گیا۔ اب اس کو ہم نوزل لگا لی، میں نے اسٹار چھوٹے والی نوزل، اس سے ہم ساری جو چھت ہے اس پہ کر لیں گے اس کو کور کریم سے، اسی پنک کریم سے۔ یہ میں نے کر لیا اس کی چھت کو کور۔ اب اس کی نیچے والی جو سائڈیں ہیں اس کو کور کریں گے ہم لوگ۔ اسی طرح ساری طرف ہم نیچے بھی اسی طرح سٹارز بنا دیں گے چھوٹے چھوٹے۔ ساری طرف میں نے سٹار نوزل سے سب طرف سٹارز بنا دیے۔ اب ہماری یہ سائڈیں بچ گئی ہیں، تو اس پہ بھی فرنٹ سائڈ پہ بھی میں اس کو یہی ڈیزائن دے رہی ہوں، یہی سٹار سے سٹار بنا رہی ہوں، اور بیک سائڈ پہ بھی اسی طرح ساری طرف میں نے اس کو پنک کلر سے سٹارز بنا دیے کریم سے۔ اب جو باقی جگہیں بچ گئی تھیں اس میں کریم میں نے ڈال لیا پرپل کلر، اور پرپل کلر سے یہ ساری طرف بھر دی۔ اب جو فرنٹ اس کی سائڈ بچ کی تھی، میرا خیال تھا کہ میں اس میں چاکلیٹ سے ڈیزائن بنا دوں گی، لیکن میری چاکلیٹ صحیح نہیں تھی، تو میں نے صرف آؤٹ لائن دی اس کو، اور اس میں وہی کلر پرپل کلر سے سٹارز بنا دیے۔ اس کے بعد میں نے اس کے ٹائز لگا دیے رائٹ بسکٹ کے، اور اس کی جو لائٹس تھیں وہ میرے پاس ریڈ گلیٹر پڑا ہوا تھا تو میں نے اس سے اس کی لائٹس بنا دیں، اور اس کی یہ لاسٹ لک جو ہے وہ ریڈی ہے۔ پیاری سی یہ کار ہماری تیار ہو گئی ہے۔ امید ہے آپ کو میرا یہ کار کیک پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک مجھے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کر دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔